जुमे का ये वजीफा, मैं कहता हूँ कि बरसों की पुरानी हाजतें होना है जी, दिल में फंसी हैं यार, मेरी ये हाजत अल्लाह तू पूरी कर दे। तो जुमे का ये वजीफा कीजिए, हमेशा अपनी घबराहटों, अपनी परेशानियों से निजात पाइए। बल्कि बुजुर्ग पता है क्या फरमाते हैं इस वजीफे के बारे में, कि ये अल्लाह का डायरेक्ट हॉटलाइन फ़ोन नंबर है जी, फ़ोन नंबर होता है ना, अल्लाह का डायरेक्ट ये नंबर है। वैसे तो याद रखें कि जो नमाजी है ना बंदा 5 वक्त का, वो समझ लो कि रोज़ अल्लाह को कॉल मिला रहा है, लेकिन ये कॉल डायरेक्ट वाली है, इसमें कोई किस्म का एक्सचेंज नहीं है, कोई ऑपरेटर नहीं है, डायरेक्ट रब की ज़ात से ये नहीं राब्ते का ये ज़रिया है जो मैं आपको बताने लगा हूँ। वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अगर आप जुमे को ये अमल करते हो, देखें याद रखें जुमरात भी और जुमा भी, लेकिन जुमे को लाजमी किया करें। कौन सी रात? जुमरात और जुमे की दरमियानी रात। और अब ये नहीं है कि जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात को नहीं कर सकते, ना ना ना, रोज करो। मैं कहता हूं कि रोज आसमाने दुनिया पर रात को अल्लाह ताला की एक निदा देने वाला निदा देता है कि पिछली राती और रहमत रब दी और करे बुलंद आवाज़ा और रहमत मंगण वाले ताई खुला दरवाजा। तो दोस्तों, आपको अल्लाह ताला इतने खजाने अता करेगा, इतनी दौलत अता करेगा कि हर दोस्त, हर रिश्तेदार, आपका हर करीबी, आपका हर वाकफकार, आप मेरी बात नहीं मानोगे कि आपको तरसी हुई निगाहों से देखेगा कि यार साढ़े कोल भी ये गड्डी होंदी, यार ये साढ़े कोल भी कोठी होंदी है। तो ये अमल करने वाला मेरा अज़मूदा अमल है दोस्तों। जो मैं आपको रोज़ाना अमल देता हूँ ना, ये अज़मूदा होते हैं, कुछ मेरे भी होते हैं, कुछ आप जैसे बहन भाई मुझे बताते हो ईमेल करके, कहीं कमेंट में बताते हैं कि भाई ये फ़लाँ वजीफ़ा है, ये दोस्तों को बताइए। तो दोस्तों, ये अमल है नमाज तहज्जुद। कौन सी? जुमे की जुमरात की दरमियानी रात भी कर सकते हैं, और हफ्ते और जुमे की दरमियानी रात भी ये अमल कर सकते हैं। सूरह अल कौसर का तहज्जुद की नमाज वाला तकदीर बदल वजीफ़ा। याद रखें कि सूरह अल कौसर एक अल्लाह ताला की वो नेमत है कि अगर उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दरूद पाक पढ़िए, फौरन पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पढ़ें फटाफट पढ़ें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप में अगर कोई जनसाराने मुस्तफ़ा है तो कमेंट में भी लिखिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आप सब में से कोई जानसारे मुस्तफ़ा है, वैसे तो सब जानसारे मुस्तफ़ा है, वैसे ये बात मुझे करनी नहीं चाहिए, अगर कोई लिख ना सका तो फिर वो बेचारा क्या करे है। तो कोई बात नहीं जी, अगर कोई लिख सकता है तो लिख लें। आप सब जानसाराने मुस्तफ़ा हैं, हजूर की आल औलाद पर आपकी, यानी कि इंशाल्लाह आपकी हर चीज़ वारी हुई है, जो मुझे देख रहे हैं मेरे बहन भाई। तो दोस्तों, जो बंदा जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात, या जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात, या कम अज़ कम 11 दिन लगातार अमल करता है, शुरू जुमे को करता है, तो तहज्जुद की नमाज में सूरह अल कौसर का ये जो वजीफ़ा है तकदीर को बदल देता है, यकीन करें। और मैं जो बात करने लगा था वो बातों बातों में रह गई कि सूरह अल कौसर वो सूरत है कि अगर हम उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में पड़े रहें ना मरने तक, और शुक्र अदा करें अल्लाह की इस नेमत का, कौसर का, तो नहीं कर सकते हैं जी। याद रखिएगा ये मेरी बात। तो अब अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने वाला जो है इंशाल्लाह अच्छी चीज़ को पसंद करेगा, और जो अच्छी चीज़ को पसंद करने वाला होता है उसके साथ बुरा नहीं होता। ये मेरी बात आपने याद रखनी है। एक कमेंट भी कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं तो क्या करें, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर किया करें ताकि आपको हमारी वीडियो मिले। हाँ, ये बेल नोटिफिकेशन जो है ये लाजमी ऑन कर लिया करें। मेरी बहनों भाइयों,
اگر آپ کا کوئی کام پھنس چکا ہو، زندگی آپ کو تنگ کر رہی ہو، پریشانیاں چاروں طرف سے گھیر لیں، تو میں نے ایک ٹیکسی ڈرائیور سے یہ عمل لیا تھا۔ ایک ٹیکسی ڈرائیور راولپنڈی میں راجہ بازار میں ایک جگہ، راجہ بازار سے کہیں میں نے جانا تھا، تو میں نے ٹیکسی ہائر کی۔ وہاں پر راستے میں میرے جیسے بندے جو ہوتے ہیں نا، وظیفے کوئی دے تو بسم اللہ کر کے لیتے ہیں، کوئی مانگے تو اسے بسم اللہ کر کے دیتے ہیں۔ تو کوئی وظیفے پر بات ہوئی نا، تو ٹیکسی ڈرائیور نے کہا کہ بھائی یہ ہارٹ لائن ہے اللہ کی، جو میں آپ کو وظیفہ بتاؤں گا۔ تو پھر اس نے جو وظیفہ بتایا، فرمانے لگے، وہ بڑے بزرگ بندے تھے، بڑے اللہ کے نیک بندے تھے وہ ٹیکسی ڈرائیور، فرمانے لگے اگر آپ کو زندگی تنگ کرنا شروع کر دینا، پریشانیاں، رشتہ دار تنگ کر رہے ہیں، قریبی غیر، ہر بندہ آپ کی یعنی کہ کوئی خیال کرنے والا نہیں ہے، تو آپ نماز تہجد کے ٹائم اٹھ پڑیں، چند دن یہ عمل کریں، کم سے کم میں اپنی طرف سے اندازہ آپ کو بتاتا ہوں 11 دن عمل کریں۔ آپ کریں کس طرح؟ آپ نے تہجد کی نماز پڑھ لینی ہے، 4 رکعتیں آپ پڑھ لیں، 2 پڑھ کے سلام پھیریں، پھر 2 پڑھ کے سلام پھیریں، 4 رکعت پڑھ لیں۔ اس کے بعد میری بہنوں بھائیوں 313 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ہر بار بسم اللہ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ جو بندہ 313 بار پڑھے گا تہجد کے بعد اور 11 دن لگاتار بغیر چھوڑے، اگر چھوڑیں گے تو پھر واپس پہلے دن سے کرنا پڑے گا، اور عمل یہ جمعے کے دن شروع کریں۔ اور جو بندہ یہ عمل کرے گا، اس کی جو دل کی حاجتیں ہیں نا، اللہ اس کا نگہبان ہے انشاءاللہ۔ آزما کر شرط ہے کہ دیکھ لو۔ ویسے جب آپ کرو نا تو اللہ کی رضا کے لیے کرو، اور کرو نا تو کہو رب دے گا، یہ نہ کہو کہ ہاں چلو کر کے دیکھتے ہیں، نہیں نہیں، پکا یقین محکم، یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو کرو۔ کار مانگو گے اللہ، میں کہتا ہوں پجارو آپ کو دے گا، اگر مکان مانگو گے اللہ آپ کو بنگلہ دے گا، اگر مطلب ہے کہ چند روپے مانگو گے اللہ کروڑوں روپے دے گا۔ یعنی یہ وہ وظیفہ ہے کہ آپ کی ڈوبتی کشتی کو رب کنارے لگا دے گا۔ تو امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے خوب فائدہ اٹھاؤ گے۔ اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، ایک کمنٹ بھی کریں، اور ویڈیو لائک کر دیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے فائدہ اٹھاؤ گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔